अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। प्यारे दोस्तों, ऐसे ही सच्चे और दिलचस्प वाक़यात सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहन सीमा। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बचपन अरब के एक देहात कबीला बनु साद में गुजरा, क्योंकि हजरत हलीमा सादिया हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनकी वालिदा से लेकर अपने घर कबीला बनु साद में आ गई थी। यह उन दिनों अरब का रिवाज था कि बच्चे की पैदाइश के बाद उसे दूध पिलाने वाली औरतों के घर भेज दिया जाता था, ताकि बच्चा गांव देहात में रहकर बचपन ही से मजबूत बन जाए। फिर जब बच्चा बड़ा हो जाता तो उसे उसकी माँ को वापस कर दिया जाता और इसके बदले में बच्चे के माँ बाप दूध पिलाने वाली औरत को कुछ पैसे और तोहफे दिया करते थे। हलीमा सादिया की नूरानी किस्मत की उनकी गोद में दो जहानों के सरदार हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आ गए। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बचपन में हलीमा सादिया का दूध पिया। हलीमा सादिया की एक लड़की भी थी जिसका नाम सीमा था। वह हर रोज शाम को अपने दूध पीते भाई हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गोद में उठाकर मोहल्ले की गलियों में घूमा करती थी और सबसे कहा करती थी कि देखो मेरा भाई कितना खूबसूरत है। एक दिन मोहल्ले की कुछ लड़कियां अपने छोटे छोटे भाइयों को गोद में लिए मैदान में बैठी हुई थी। उनमें से एक बोली, मेरे भाई की आंखें तो देखो तुम्हारे भाई से अच्छी हैं। दूसरी बोली, मेरे भाई के बाल तो देखो वह तुम्हारे भाई से अच्छे हैं। तीसरी बोली, मेरे भाई का जिस्म तो देखो उसका कोई मुकाबला ही नहीं कर सकता। इतनी देर में हजरत सीमा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ले गोद में लिए उन लड़कियों के पास पहुंच गईं और कहने लगी, क्या तुम लोग मेरे भाई से अपने भाइयों का मुकाबला करोगी? यह सुनकर सब लड़कियां खामोश हो गईं। फिर उनमें से एक लड़की बोली कि ऐ सीमा, तुम्हारे भाई का मुकाबला तो कोई भी नहीं कर सकता। अल्लाह ने तो उसे बहुत ज्यादा खूबसूरत बनाया है। हलीमा सादिया के घर बहुत सी बकरियां थीं। हर रोज सुबह हजरत सीमा उन बकरियों को चराने जंगल जाया करती थी और शाम को वापस आती। एक दिन हजरत सीमा बकरियां चराने नहीं गईं। उनकी माँ हजरत हलीमा सादिया ने सीमा से पूछा कि ऐ सीमा, आज बकरियां चराने क्यों नहीं गईं? हजरत सीमा ने कहा, अम्मा जान, मैं बकरियां चराने नहीं जाऊंगी। मैं बकरियों के पीछे दौड़ दौड़ के थक जाती हूँ। हजरत हलीमा सादिया ने कहा, बेटी, अगर तुम बकरियां चराने नहीं जाओगी तो फिर कौन जाएगा? अपने बाप को देखो, वह तो इतने बूढ़े हो चुके हैं और मेरी हालत देखो, मैं तो कमजोरी की वजह से ज्यादा चल नहीं पाती हूँ, इसलिए बकरियां चराने तो तुम्हें ही जाना पड़ेगा। हजरत सीमा ने कहा, अम्मा जान, मैं बकरियां चराने नहीं जाऊंगी और अगर जाऊंगी तो अपने भाई मोहम्मद को लेकर जाऊंगी, वरना नहीं जाऊंगी। हलीमा सादिया ने कहा, सीमा, तुम पागल हो गई हो? तुम वहां बकरियों को संभालोगी या मोहम्मद को संभालोगी? लेकिन हजरत सीमा ने कहा कि अम्मा जान, अगर आप मेरे छोटे भाई मोहम्मद को भेजोगी तो मैं जाऊंगी, वरना मैं नहीं जाऊंगी। हजरत हलीमा सादिया को बड़ा ताज्जुब हुआ और अपनी बेटी सीमा के सर पर हाथ फेरते हुए कहा, सीमा, सही सही बताओ, असल मामला क्या है? तो सीमा ने फरमाया कि अम्मा जान, एक दिन मैं अपने भाई मोहम्मद को लेकर बकरियां चराने गई थी तो उस दिन मैंने 3 चीजें बहुत अजीब देखी। हजरत हलीमा ने पूछा, तुझे क्या अजीब नजर आया था? सीमा ने जवाब दिया कि अम्मा जान, जिस दिन मैं अपने भाई मोहम्मद को लेकर बकरियां चराने गई थी उस दिन बहुत तेज धूप थी, लेकिन मैं जैसे ही घर से बकरियों को लेकर बाहर निकली तो मेरे ऊपर एक बादल ने साया कर लिया और जब तक मैं अपने भाई मोहम्मद को लिए रही एक बादल का साया बराबर मेरे ऊपर रहा और मुझे उस दिन जरा भी धूप नहीं लगी। दूसरी चीज जो मैंने अजीब देखी वह ये थी कि जब मैं बकरियों को लेकर जंगल में पहुंची तो मैं एक पेड़ के साए में अपने भाई मोहम्मद को लेकर बैठ गई। मैंने देखा कि मेरी बकरियां बहुत जल्दी जल्दी घास चर रही हैं और फिर सारी बकरियां आकर मुझे घेर कर बैठ गईं। वह बकरियां मेरे भाई मोहम्मद का चेहरा देखने लगी। मैं भी अपने भाई का चेहरा देखती रही और मेरी बकरियां भी मेरे भाई का चेहरा देखती रहीं। तो अम्मा जान, उस दिन मुझे बकरियों के पीछे दौड़ना नहीं पड़ा। तीसरी चीज जो मैंने सबसे अजीब देखी वह यही थी कि जब मैं उस पेड़ के नीचे बैठी थी तो उधर से कुछ ईसाई लोग गुजरे। उन्होंने मेरे भाई को देखा तो पूछने लगे कि इस बच्चे की आंखों में ये लाल लाल धारियां हमेशा रहती हैं या सिर्फ आज हैं? मैंने कहा, मेरे भाई के ये धारियां हमेशा रहती हैं। यह सुनकर उन लोगों के चेहरे का रंग बदल गया और उन्होंने मेरे हाथों से मेरे भाई मोहम्मद को अपनी गोद में लिया और उसे प्यार करने लगे और मुझसे कहने लगे कि ऐ लड़की, ऐ लड़का, हमें दे दो, ये आने वाली नस्लों का नबी है।
ہم اپنی کتابوں میں اس کے بارے میں پڑھتے آ رہے ہیں۔ یہ آگے چل کر بہت بڑا انسان بنے گا، ساری دنیا اس کے پیچھے چلے گی۔ تو اماں جان جب ان لوگوں نے میرے بھائی کی تعریف کی تو مجھے بہت اچھا لگا۔ حضرت سیما حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت محبت کرتی تھی اور انہیں ہر وقت گود میں لیے محلے کی گلیوں میں گھوما کرتی تھی اور اپنے بھائی محمد کے لیے شاعری پڑھ کر اللہ سے دعائیں کرتی تھی کہ اے اللہ میرے بھائی محمد کو سلامت رکھنا اور بڑا ہو کر اسے سب کا سردار بنانا۔ یا اللہ میرے بھائی محمد کو ایسی عزت دینا کہ دنیا میں ایسی عزت کسی کو نہ ملی ہو۔ اے اللہ میرے بھائی سے جو لوگ نفرت کریں آپ نے ہلاک و برباد کر دینا۔ دن گزرتے گئے، حضرت سیما بھی بڑی ہو گئیں اور اللہ کے رسول بھی بڑے ہو گئے اور اپنے گھر مکہ آ گئے۔ اسی طرح اس بات کو سالوں سال گزر گئے اور اللہ کے رسول کو اللہ کی طرف سے نبی بنا دیا گیا۔ پھر مکہ کی زندگی کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ کی طرف ہجرت فرمائی اور پھر مدینہ میں رہتے ہوئے کافروں سے بہت سی جنگیں ہوئی۔ جب خیبر کی جنگ ہوئی تو اس جنگ میں مسلمانوں کو فتح حاصل ہوئی اور خیبر کے یہودی قیدی بن کر اللہ کے رسول کے سامنے پیش کیے گئے۔ اللہ کے رسول اس وقت اپنے خیمے میں کچھ صحابہ اکرام کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے۔ تبھی ایک صحابی خیمے کے اندر آئے اور کہا کہ اے اللہ کے رسول، باہر ایک عورت کھڑی ہے، وہ کہہ رہی ہے کہ میں تمہارے رسول کی بہن ہوں۔ یہ سن کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت تعجب ہوا کہ میں تو اپنے باپ کا اکلوتا لڑکا، نہ میرا کوئی بھائی نہ بہن، یہ میری کیسی بہن ہے جو اس بات کا دعویٰ کر رہی ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان صحابی سے کہا کہ اس عورت کو اندر بھیج دو۔ جب وہ عورت اندر آئی تو یہ کوئی اور نہیں بلکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بہن سیما تھی۔ وہ بہت بوڑھی ہو چکی تھی، اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم انہیں پہچان نہیں پائے کیونکہ بچپن سے اب تک پورے 58 سال گزر چکے تھے۔ اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت سیما سے پوچھا کہ تم کون ہو، میں نے آپ کو پہچانا نہیں۔ پھر حضرت سیما نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو سب کچھ یاد دلایا کہ اے اللہ کے رسول، بچپن میں حلیمہ سعدیہ کے گھر میں ہی آپ کو سارا دن گودے اٹھائے محلے میں گھوما کرتی تھی اور اپنی سہیلیوں سے کہا کرتی تھی میرے بھائی کو دیکھو، کیا اس سے زیادہ خوبصورت آج تک تم نے کسی کو دیکھا ہے۔ حضرت سیما حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بچپن کی بہت سی باتیں بتاتی جا رہی تھی، لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو کچھ بھی یاد نہیں آ رہا تھا۔ آخر میں حضرت سیما نے اپنے کندھے پر سے چادر ہٹاتے ہوئے کہا کہ اے اللہ کے رسول، شاید آپ کو یاد ہو کہ آپ نے بچپن میں میرے کندھے میں ایک بار بہت تیز کاٹا تھا، اس کا نشان آج تک میرے کندھے پر پڑا ہوا ہے۔ وہ نشان دیکھتے ہی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو سب کچھ یاد آ گیا اور پھر اٹھ کر اپنی بہن کو اپنے پاس بٹھایا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بہن کے لیے اپنی چادر بچھا دی۔ حضرت سیما نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی احسان و شوکت دیکھی کہ صحابہ اکرام کا اتنا بڑا لشکر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے آگے پیچھے چلتا ہے تو حضرت سیما کو اپنے بچپن کی وہ دعائیں یاد آنے لگیں جو وہ اللہ سے اپنے بھائی محمد کے لیے کیا کرتی تھی۔ وہ حضور سے کہنے لگیں کہ اے میرے بھائی، میں بچپن میں آپ کو گود لے کر گلیوں میں گھمایا کرتی تھی اور ایک شاعری پڑھ کر اللہ سے دعائیں مانگا کرتی تھی کہ اے اللہ میرے بھائی محمد کو سلامت رکھنا اور بڑا ہو کر اسے سب کا سردار بنانا۔ یا اللہ میرے بھائی محمد کو ایسی عزت دینا کہ دنیا میں ایسی عزت کسی کو نہ ملی ہو۔ اے اللہ میرے بھائی سے جو لوگ نفرت کریں انہیں ہلاک اور برباد کر دینا۔ یہ کہہ کر حضرت سیما کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور کہنے لگیں کہ اے اللہ کے رسول، آج میں نے اپنی دعا کو قبول ہوتے دیکھ لیا۔ حضور نے انہیں دلاسا دیا اور پھر فرمایا ہے میری پیاری بہن، اگر آپ میرے پاس رہنا چاہو تو میں اس کا انتظام کرواتا ہوں اور اگر اپنے گھر جانا چاہو تو میں تمہیں آزاد کرتا ہوں، تم جا سکتی ہو۔ حضرت سیما نے کہا اے اللہ کے رسول، اگر میں اکیلی اپنے علاقے میں واپس گئی تو لوگ مجھے تانے دیں گے کہ خود تو آزاد ہو کر چلی آئی اور گاؤں محلے والوں کو قید میں ہی رہنے دیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سیما جاؤ، میں نے تمہیں اور تمہارے پورے قبیلے والوں کو آزاد کر دیا۔ حضور نے اپنی بہن کے ساتھ ایسا پیارا سلوک کر کے ساری دنیا کو دکھا دیا کہ دیکھو بہنوں کی ایسی عزت کی جاتی ہے۔ پیارے دوستو، اگر آپ کو آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو زیادہ سے زیادہ شیئر لائک ضرور کیجیے گا اور ایک پیارا سا کمنٹ ضرور کیجیے گا۔ دعاؤں میں ہمیشہ یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔